आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारी वीडियोस से इस्तिफादा भी कर रहे होंगे। नाज़रीन व सामीन, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम और खुसूसन करबला को जिसने अपने दिल में बसा लिया वो हिदायत और फलाह पा गया। हमारी आज की वीडियो एक ऐसे ही किरदार का तारुफ है जिसको जब शरीकतुल हुसैन हज़रत बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की मारिफत नसीब हुई तो ना सिर्फ ये कि उसकी ज़िंदगी में इनकलाब आ गया बल्कि उसकी मौत भी एक आला व अरफा मकाम पर हुई। तो आइए चलते हैं और मिलते हैं उस किरदार से। नाजरीन, मैरी कॉलिकोफस्की नामी एक लड़की ने 40 की दहाई में ऑस्ट्रिया के एक आम घर में आंख खोली। उसका बचपन और स्कूल और कॉलेज का ज़माना मुश्किलात और माली परेशानियों का ज़माना था। अपनी तालीम और ज़िंदगी जारी रखने के लिए मैरी को कई छोटे मोटे काम करने पड़े। उसके दीगर बहन भाई अपनी ज़िंदगी कायम रखने के लिए कई गैर कानूनी कामों में मुलव्विस हो गए, लेकिन मैरी ने गैर कानूनी कामों की बजाय मेहनत और मुशक्क़त को अपनाया और अपनी तालीम को जारी रखा। इसी सिलसिले में मैरी ने एक कैफ़े में वेट्रेस की नौकरी भी की। वहीं उसकी मुलाकात एक फ़िल्म प्रोड्यूसर से हुई जिसने उसे फ़िल्मों में काम करने का मशवरा दिया, जिसे मैरी ने कबूल किया और उसे मुख्तलिफ फ़िल्मों में छोटे मोटे रोल्स मिलना शुरू हो गए। इसके साथ ही साथ वो अपनी तालीम का सिलसिला भी जारी रखे हुए थी। कुछ वेबसाइट से ये मालूम हो सका है कि फ़िल्मों और रोज़गार के सिलसिले में मैरी ऑस्ट्रिया से जर्मनी मुंतकिल हो गई थी। जब वो जर्मनी में मुकीम थी तो वहाँ एक मिस्री फिल्म यूनिट भी आया हुआ था। डायरेक्टर को अपनी फिल्म के लिए किसी कम मुआवजा जर्मन अदाकारा की तलाश थी जो उस फिल्म में मरकजी किरदार की महबूबा के तौर पर अदाकारी कर सके। मैरी कोफस्की को जब ये इल्म हुआ तो वो फिल्म डायरेक्टर से मिली और उसे ऑडिशन दिया और फिल्म के लिए उसे मुंतखब कर लिया गया। फिल्म का नाम किंदील उम्मे हाशिम था। ये फिल्म आंखों के एक डॉक्टर के गिर्द घूमती है जो जर्मनी से डॉक्टरी की तालीम लेकर काहिरा वापस आता है और अपनी प्रैक्टिस शुरू करता है। वापस आकर उसे ये महसूस होता है कि लोग उम्मे हाशिम नामी मस्जिद के चिराग का तेल अपनी आंखों की बीमारियों के लिए इस्तेमाल करते हैं, जिससे उनकी आंखों की बीमारियां ठीक होने की बजाय मजीद शिद्दत इख्तियार कर जाती हैं। नाजरीन, फिल्म में जिस उम्मे हाशिम नाम की मस्जिद की किंदील के तेल को लोगों को तबर्रुकन इस्तेमाल करते दिखाया गया है और जिस मस्जिद के शॉट्स या जिसमें फिल्म की शूटिंग की गई वो दरअसल काहिरा में सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा से मंसूब रोज़ा और मस्जिद है। फिल्म के आगाज़ में ये दिखाया गया कि लोग किस तरह से मस्जिद की दीवारों और ज़रीह अक़दस को बोसे दे रहे हैं और मस्जिद का खतीब उन्हें डंडे मारकर वहां से हटाने की कोशिश कर रहा है। साथ ही दिखाया गया है कि अहमद नामी एक नौजवान जो फिल्म का हीरो है वो लोगों की उम्मे हाशिम मस्जिद की किंदील के तेल के लिए अकीदत को बगौर मुशाहिदा करता है और तेल के इस्तेमाल से अमराज ठीक होने की बजाय मज़ीद ख़राब होने पर परेशान है। उसी दौरान उसके घर की एक लड़की जो आंखों के अमराज में मुब्तला होती है उस तेल के इस्तेमाल से अपनी बीनाई खो बैठती है। अहमद जो डॉक्टरी के इम्तिहान में पास हो जाता है वो आंखों के अमराज की स्पेशलाइजेशन के लिए जर्मनी चला जाता है। वहाँ उसकी मुलाकात एक लड़की से होती है जो अहमद के इश्क में मुब्तला हो जाती है। अहमद जर्मनी से स्पेशलाइजेशन करके वापस आता है और फिर लोगों का इलाज करता है और उन्हें बताता है कि ये तेल तुम्हारी आंखों की बीनाई ख़त्म कर रहा है। इस पर लोग उसे ज़दोकोब भी करते हैं और अहमद के घर में जिस लड़की की बीनाई चली गई है वो भी उसकी मुखालिफत करते हैं। ताहम बाद में उन्हें ये एहसास होता है कि वाकई उनका अकीदा गलत था और अकीदे के चक्कर में अपनी बीमारियों को बिगाड़ने की बजाय मेडिकल साइंस से उनका इलाज करवाना चाहिए। नाजरीन, फिल्म में डॉक्टर अहमद की महबूबा जर्मन लड़की का किरदार मैरी कॉलिकोफस्की ने अदा किया। जर्मन डायरेक्टर ने किन असरात के तहत इस फिल्म में
بی بی زینب سلام اللہ علیہا کے روضے کو استعمال کیا اور اس کی قندیل کے تیل کے استعمال کے گرد اس فلم کی کہانی لکھوائی، وہ بحث ہمارے مضمون سے خارج ہے۔ میری کوفسکی کو جب اس فلم کا اسکرپٹ دیا گیا تو اس نے کریو ممبرز سے مسجد ام ہاشم کے بارے میں دریافت کیا تو اسے بتایا گیا کہ مسجد ام ہاشم ایک فرضی مسجد ہے، جبکہ اصل مسجد حضرت زینب سلام اللہ علیہا قاہرہ ہے۔ اس پر میری کوفسکی کی دلچسپی حضرت زینب سلام اللہ علیہا میں بڑھ گئی اور دل میں بی بی زینب عالیہ سلام اللہ علیہا کی طرف اس کی کشش پیدا ہوئی۔ اس نے اپنے کریو ممبر سے حضرت زینب سلام اللہ علیہا کے بارے میں دریافت کرنا شروع کیا۔ جب میری کو جناب زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا کی حیات طیبہ اور کربلا میں اپنے بھائی کے لیے انتھک قربانیاں اور دربار یزید میں کربلا کا علم بلند کرنے اور کربلا کو زندہ رکھنے کے بارے میں کاوشوں کا بتایا گیا تو بی بی سلام اللہ علیہا کا فضل و کرم میری کوفسکی کے شامل حال ہوا اور اس نے عیسائیت سے اسلام کے دامن میں پناہ لینے کا فیصلہ کیا۔ فلم کی شوٹنگ ختم ہو گئی اور میری کو فلم کا معاوضہ مل گیا۔ تب اس کے دل میں اسلام کی طلب اور بھی بڑھ چکی تھی، لہٰذا اس نے فلم کے معاوضے سے قاہرہ جانے کے لیے ٹکٹ خریدا اور قاہرہ آ گئی۔ قاہرہ پہنچ کر وہ سب سے پہلے حضرت زینب سلام اللہ علیہا سے منسوب روضے اور مسجد میں گئی اور ضریح مقدس کی زیارت کی۔ پھر اس نے وہاں لوگوں سے اپنی خواہش کا اظہار کیا کہ میں اسلام قبول کرنا چاہتی ہوں۔ چونکہ میری عربی نہیں جانتی تھی، اس لیے مقامی لوگوں نے اس کی مدد کی اور اسے مشہور اداکار عبدالوارث اثر کے پاس لے گئے، جس نے فلم قندیل ام ہاشم میں بھی کام کیا تھا۔ عبدالوارث اثر نے اس کا پرتپاک استقبال کیا اور جب میری نے اسلام قبول کرنے کی خواہش کا اظہار کیا تو وہ اسے دارالافتاء لے کر چلا گیا، جہاں مصر کے مفتی احمد الآل حریدی نے اسے کلمہ پڑھایا اور اس کا اسلامی نام زینب الحسین علی رکھا گیا۔ ناظرین، اسلام قبول کرنے کے بعد زینب الحسین علی نے قرآن پاک کا جرمن ترجمہ پڑھنا شروع کیا۔ قرآن مجید کی برکت اور بی بی زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا کے فیوض و عنایات کی وجہ سے اس کے دل کی دنیا یکسر تبدیل ہو گئی۔ اس نے عبدالوارث اثر سے حج پر جانے کی خواہش ظاہر کی۔ عبدالوارث نے اسے اپنے ایک جاننے والے محمد توفیق اور اس کی بیوی جو حج پر جا رہے تھے کے ساتھ حج پر جانے کا انتظام کر دیا۔ قاہرہ کے حاجی کیمپ میں زینب الحسین نے اپنا وقت حج کے مناسک سیکھنے میں گزارا اور آخرکار حج کے لیے روانہ ہو گئی۔ محمد توفیق کی اہلیہ، جس کے ساتھ زینب الحسین حج کرنے گئی تھی، بیان کرتی ہے کہ دوران حج زینب الحسین کو کوئی تھکاوٹ محسوس نہیں ہوئی اور وہ ہمیشہ ان سے آگے رہتی تھی۔ حج کے بعد یہ لوگ مدینہ منورہ چلے گئے اور جب روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پہنچے تو زینب کا چہرہ چمکنے لگا۔ اس نے قرآن پاک کو اپنے سینے سے لگایا اور بلند آواز سے کلمہ شہادت پڑھا اور گر گئی۔ جب دیکھا تو پتہ چلا کہ اس کی روح پرواز کر چکی ہے اور وہ خالق حقیقی سے جا ملی ہے۔ مذہبی اعتقادات کے خلاف بننے والی فلم قندیل ام ہاشم تو پتہ نہیں کتنے لوگوں کے مذہبی نظریات تبدیل کر سکی، لیکن یہ فلم اپنی ہیروئن کو حضرت زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا کے فضل و کرم اور شفاعت سے ضرور مالا مال کر گئی۔ ہماری دعا ہے کہ ہم سب کو روز قیامت اور قبر میں ان ہستیوں کی شفاعت نصیب ہو، آمین ثم آمین۔ ناظرین معظم، قاہرہ مصر میں موجود بی بی زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا سے منسوب روضے پر ایک مفصل ویڈیو ہم جلد آپ کی خدمت میں پیش کریں گے۔ جی تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، ہمیں امید ہے یہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ ہمارے چینل بلینڈ آف ہسٹری پر نئے ہیں تو ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ برائے مہربانی اسے سبسکرائب کر لیں اور اس کے بیل آئیکن پر کلک کر کے آل نوٹیفیکیشنز کی سیٹنگ کا انتخاب کر لیں تاکہ آپ اس پر پیش کی جانے والی کسی بھی ویڈیو سے محروم نہ رہ سکیں۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ
ہماری جو ویڈیو بھی آپ کو پسند آئے اس کا لنک اپنے حلقہ احباب میں شیئر کر کے علوم محمد و آل محمد علیہ السلام کی ترویج و اشاعت میں حصہ دار بنیں۔ اپنا اور اپنے متعلقین کا بے حد خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔